Bismillahirrahmanirrahim. Today is 18th of September 2020, class 10, subject science, and today's topic is effects of man's activities on the ecosystem. इंसान की वजह से इकोसिस्टम पे क्या असरात पड़ते हैं, इंसान की एक्टिविटीज़ की वजह से इकोसिस्टम पर क्या असरात पड़ते हैं. Man, as you know, is an integral part of ecosystem. और इंसान जो है इकोसिस्टम का एक हिस्सा है. जो इकोसिस्टम में डिफरेंट लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स होते हैं, तो इंसान उनके साथ डायरेक्टली इंटरेक्ट करता है. इनके बगैर इंसान ज़िंदा नहीं रह सकता है. लेकिन इंसान की कुछ एक्टिविटीज़ हद से बाहर हो गई, जिसकी वजह से इस इकोसिस्टम पे एक डायरेक्ट असर पड़ गया. ये जो इकोसिस्टम है ये डिस्टर्ब हो गया, ये अनबैलेंस्ड हो गया ड्यू टू द एक्टिविटीज़ ऑफ मैन. इसकी वजह से जो फूड चेन्स थे वो डिस्टर्ब हो गए, वो शॉर्ट हो गए. इसकी जब ये फूड चेन्स डिस्टर्ब हो गए तो इकोसिस्टम की जो फंक्शनिंग है वो इम्बैलेंस हो गई, और इसकी वजह से जो बायोस्फीयर का फंक्शनिंग है, पूरा बायोस्फीयर फिर डिस्टर्ब हो गया. इंसान कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी करता है जिसकी वजह से इकोसिस्टम पे असर पड़ता है, और जब इकोसिस्टम पे असर पड़ते हैं तो बायोस्फीयर के अंदर जितने भी इकोसिस्टम्स होते हैं तो पूरे बायोस्फीयर पे इस पे असर आता है, इस पे असर पड़ता है. तो इसकी एक मिसाल है सहारा डेजर्ट. सहारा डेजर्ट कभी ऐसा एरिया था जहाँ पे लश ग्रीन फॉरेस्ट्स, प्लांट्स, grasslands, animals, different kinds of plants and different kinds of animals पाए जाते थे. लेकिन आज बिल्कुल डेजर्ट है. वो कहते हैं कि रोमन्स जो हैं उन्होंने इन लाइन्स को ख़त्म कर दिया. लाइन जो है ये एक टॉप कार्निवोर होता है. ये वो कार्निवोर होता है जो हर्बीवोर्स को खाते हैं, और जब हर्बीवोर्स को खाते हैं तो इसकी वजह से जो प्रोड्यूसर्स होते हैं वो कांस्टेंट रहते हैं. लेकिन जब लाइन्स ही ख़त्म हो गए तो नतीजा क्या हुआ कि जो हर्बीवोर्स थे इनकी तादाद बढ़ गई. एज ए रिज़ल्ट क्या हुआ, हर्बीवोर्स की ओवर पॉपुलेशन हो गई, ज़्यादा पॉपुलेशन हो गई. और ये हर्बीवोर्स जो हैं ये डायरेक्टली डिपेंडेंट होते हैं ऑन प्रोड्यूसर्स, ऑन प्लांट्स फॉर देयर फूड. एज अ रिज़ल्ट मैक्सिमम ग्रेजिंग हो गई और सहारा डेजर्ट जो है वजूद में आ गया, जिसकी वजह से ये पूरा एरिया जो है ये जो पूरा एरिया है सहारा डेजर्ट का, ये रेगिस्तान में चेंज हो गया. यही वजह है, ये जो इफेक्ट ऑफ मैन है, जो शॉर्टनिंग ऑफ फूड चेन्स है, इसकी वजह से इम्बैलेंस हो गया. द शॉर्टनिंग ऑफ फूड चेन्स ड्यू टू मैन्स एक्टिविटी लाइक हंटिंग लीड्स टू एन इम्बैलेंस in the functioning of an ecosystem and ultimately in the functioning of whole biosphere. Man's activities की वजह से जो function of ecosystem था वो खतरे में पड़ गया, वो imbalance हो गया. as a result biosphere जो है वो भी disturb हो गया. जैसे मैंने कहा कि सहारा डेजर्ट जो है ये रोमन्स ने डेजर्ट लाइन्स को किल किया जो हंटिंग करते हैं थे. तो इन्होंने इस तमाम लाइन्स को उस एरिया में ख़त्म किया, प्रेडेटर को ख़त्म किया. एज ए रिज़ल्ट जो हर्बीवोर्स थे विच वर डायरेक्टली डिपेंडेंट ऑन प्लांट्स,
ان کی تعداد بڑھ گئی اور سہارا ڈیزرٹ جو ہے وجود میں آ گئی. اسی طرح فارمیشن آف راجستھان ڈیزرٹ، یہاں پہ راجستھان ڈیزرٹ بھی کبھی کبھار ایک ایریا تھا جس میں بہت سارے پلانٹس تھے، جس میں بہت سارے گراسز تھے، جس میں بہت سارے قسم کے اینیملز پائے جاتے تھے. لیکن آہستہ آہستہ وہاں پہ ٹرائبز چلے گئے اور انہوں نے لائنز کا، پریڈیٹرز کا ہنٹنگ کیا، انہوں نے ان کا شکار کیا، جس کے نتیجے میں ہربیورس کی تعداد بڑھ گئی اور انہوں نے گریز آؤٹ کیا اس ایریا کو. اور نتیجہ یہ نکلا کہ راجستھان ڈیزرٹ وجود میں آ گیا. اس کے علاوہ مینس کی ایکٹیویٹیز میں ایک اور چیز آتی ہے کنسٹرکشن. میکسیمم کنسٹرکشن ہو گئی. ایگریکلچر فیلڈس آج بھی بہت فاسٹ، بہت تیزی سے چینج ہو رہے ہیں، کنسٹرکشن ان کی جگہ ہو رہی ہے. تو آہستہ آہستہ جو پلانٹس ہیں وہ ان کے لیے دن بہ دن جگہ کم ہوتی جا رہی ہے. اور یہ سبھی چیزیں جو ہیں اس کی وجہ سے پانی ختم ہو جائے گا اینڈ دیٹ ول رزلٹ ان دا فارمیشن آف ڈیزرٹ آف این ایریا. تو اگر ہم اب کیا اثر پڑتا ہے ان آرگنزمز کا جو ٹراپک لیولز میں، جو ایکو سسٹم میں ہوتے ہیں، ڈفرینٹ ٹراپک لیولز پہ ہوتے ہیں. چاہے ہم پروڈیوسرز کی بات کریں گے، چاہے ہم کنزیومرز کی بات کریں گے، یا چاہے ہم ٹاپ کنزیومرز، یا چاہے ہم ٹاپ کارنیورس کی بات کریں گے. اگر ہم ان کو نکال دیں گے ٹراپک لیول سے یا ان ایکو سسٹم، تو اس کا کیا اثر ہوگا مین کی جو ایکٹیویٹیز ہیں. اگر ایسی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں کہ ٹاپ پریڈیٹرز یا جو ٹاپ کارنیورس ہے، تو اگر لائنز کو نکالا جائے گا تو اس کا کیا اثر پڑے گا اس انوائرمنٹ پہ، اس ایکو سسٹم پہ، انوائرمنٹ پہ کیا اثر پڑے گا. اگر ہم ٹراپ پریڈیٹرز جس میں لائن آتا ہے، لائن کو ریموو کریں گے ایک ایکو سسٹم سے، تو اس کا کیا اثر پڑے گا. اگر ہم ہربیوور کو، ڈیئر کو ریموو کریں گے تو اس کا کیا اثر پڑے گا. اگر ہم پروڈیوسرز کو نکال دیں گے تو کیا اثر پڑے گا ان ایکو سسٹم پہ، یا کیا اثر پڑے گا انوائرمنٹ پہ. ہم جانتے ہیں if lines are removed, اگر شیروں کو نکالا جائے گا، لائن جو ہے اٹ از دا پریڈیٹر. اور یہ ٹاپ کارنیورس میں بھی آتا ہے. سپوز یہ ڈیئر کو اپنا شکار بناتا ہے اور یہ ٹاپ کارنیور لائن جو ہے یہ ڈیئر کو اپنا شکار بناتا ہے، جس کی وجہ سے ڈیئر کی تعداد یہاں پہ کانسٹنٹ رہتی ہے. اور کیا ہوتا ہے کہ جو ڈیئر کی تعداد کم ہوتی جاتی ہے یا کانسٹنٹ رہتی ہے، تو اس کا اثر جو ہے پلانٹس پہ کم پڑتا ہے اور پلانٹس کی گروتھ بھی ہوتی جاتی ہے. پلانٹس کی زیادہ گروتھ نہیں ہوتی ہے لیکن کانسٹنٹ رہتی ہے اگر ڈیئر بھی موجود رہتا ہے. اگر اب ہم لائن کو ریموو کرتے ہیں، یہ ختم ہو جائے گا، اٹ ول بی وینشڈ، یا یہ ان کی ہنٹنگ کی جائے گی، ان کو مارا جائے گا، یا ان کو کسی اور چیز کے لیے ختم کیا جائے گا، یا سٹارویشن کی وجہ سے لائن کی تعداد ختم ہو جائے گی. تو نتیجہ کیا نکلے گا کہ ڈیئر کی تعداد جو ہے، ان کی تعداد، جو ہربیورس کی تعداد ہے وہ بڑھ جائے گی، انکریز ہو جائے گی. اور جب یہ انکریز ہو جائے گی تو ایک امبیلنس انوائرمنٹ میں وجود میں آئے گا، امبیلنس وجود میں ہو جائے گا. یہاں آئے گا تو ڈیئر کی تعداد جو ہے یا جو ہربیورس کی تعداد ہے وہ بڑھ جائے گی. ایز اے رزلٹ دے ول گریز مور
plants and plants ज़्यादा से ज़्यादा ग्रेजिंग होगी, तमाम प्लांट जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, बहुत सारा पानी ख़त्म हो जाएगा। नतीजा ये निकलेगा जो वो एरिया है वो डेजर्ट में चेंज हो जाएगा। जो एरिया है वो कुछ सालों के बाद डेजर्ट में चेंज हो जाएगा। अगर हम हर्बीवोर्स को निकाल देते हैं, द डियर इज रिमूव्ड, अगर डियर का शिकार किया जाएगा, डियर का शिकार किया जाएगा तो क्या असर पड़ेगा इसका? तो अगर डियर को हम निकाल देंगे, डियर जो डियर है ये हर्बीवोर है, तो इस कंडीशन में क्या हो जाएगा कि लायंस जो हैं, लायंस की तादाद बढ़ जाएगी, जो लायंस हैं वो बढ़ जाएगी। If the deer is removed, डियर जो है हर्बीवोर है, कंज्यूमर है ऑफ प्लांट्स, तो नतीजा क्या निकलेगा कि प्लांट्स की तादाद भी बढ़ जाएगी और जो लाइन है इनकी तादाद भी बढ़ जाएगी। जब लाइन की तादाद बढ़ जाएगी तो ये दूसरे बस्तियों में आएंगे, ये ह्यूमन्स पर अटैक करेंगे, ये दूसरे इकोसिस्टम्स पे अटैक करेंगे, ये दूसरे जानवरों पर अटैक करेगा। नतीजा ये निकलेगा कि इम्बैलेंस आएगा इकोसिस्टम में। तो जब इम्बैलेंस इकोसिस्टम में आएगा तो इम्बैलेंस फिर इकोसिस्टम तक ही महदूद नहीं रहेगा बल्कि वो बायोस्फीयर तक पहुंच जाएगा। जब लाइनों की तादाद बढ़ जाएगी तो ये कहाँ तक आएंगे, ये ह्यूमन्स पर भी अटैक करेंगे, लेकिन ह्यूमन्स क्या करेगा, वो वापस इनको अटैक करेगा और लायंस को ख़त्म कर देगा। नतीजा ये निकलेगा न डियर रहा न लायन रहा और प्लांट्स की तादाद उस सूरत में बढ़ जाएगी। लेकिन क्या होगा कि डियर निकलने की वजह से जो लायंस की तादाद है वो भी बढ़ जाएगी और वो दूसरे इकोसिस्टम्स को डिस्टर्ब करेगी, यानी कि जो दूसरे इकोसिस्टम यहाँ पे ऑपरेट हो रहे हैं उसकी वजह से वो इकोसिस्टम्स डिस्टर्ब हो जाएगा। लायंस को जब डियर शिकार नहीं मिलेगा अपना तो ये दूसरे इकोसिस्टम्स को अनबैलेंस करेगी। अनबैलेंस में ये इंसानों पे भी अटैक कर सकता है, ये ह्यूमन्स पे भी अटैक कर सकता है। एक डिस्टर्बेंस इकोसिस्टम में आएगा, एक डिस्टर्बेंस होल बायोस्फीयर में आएगा। अगर अब हम रिमूव करेंगे प्लांट्स को, if the plants are removed, what will be the result? तीसरी कंडीशन कि if plants are removed, तो प्लांट्स किस कंडीशन में रिमूव हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे? जब डियर की तादाद, हर्बीवोर्स की तादाद जो है ख़त्म हो जाएगी, या इसके अलावा मैन की जो एक्टिविटीज़ है जैसे कि कंस्ट्रक्शन ज़्यादा से ज़्यादा हो जाएगी, कंस्ट्रक्शन ज़्यादा से ज़्यादा होगी। कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड्स हो रही है, इस वक्त भी हो रही है, कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग्स ज़्यादा से ज़्यादा हो रही है, कंस्ट्रक्शन ऑफ बर्ड्स ज़्यादा से ज़्यादा हो रही है, जिसकी वजह से ये सीधे सीधे असर पड़ेगा प्लांट्स पे, क्रॉप प्रोडक्शन पे असर पड़ेगा। जितने भी प्लांट्स हैं उन पे ज़्यादा असर पड़ेगा, तो प्लांट्स की तादाद जो है कम होती जाएगी। तो इसका मतलब ये हुआ बिल आखिर एक जगह के जो प्लांट्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। जब प्लांट्स ख़त्म हो जाएंगे तो
اس کا اثر جو ہے وہ ہربیورس پہ اثر پڑے گا. ہربیورس کی تعداد کم ہو جائے گی, سٹارویشن میں آئے گی. یہ سٹارویشن کی وجہ سے ختم ہو جائیں گے. جب ان کی تعداد ختم ہو جائے گی تو جو لائنز ہیں, جو ٹاپ کارنیورس ہیں, ان کی تعداد پہ اثر پڑ جائے گا. یہ بھی سٹارویشن سے مر جائیں گے یا یہ اٹیک کریں گے دوسرے ایکو سسٹم پر, دوسرے بایو سسٹم کے ایکو سسٹمز پر. نتیجہ یہ نکلے گا کہ ہول بایوسفیئر جو ایک ایریا کا ہوگا وہ ڈسٹرب ہوگا اور تمام ایکو سسٹمز ڈسٹرب ہوں گے. تو یہ افیکٹ ہے مینز ایکٹیویٹیز آن دا ایکو سسٹم. جو مینز ایکٹیویٹیز ہے ان کی وجہ سے جو انسان کی ایکٹیویٹیز ہے, انڈسٹربنس, ان بیلنسڈ ایکٹیویٹیز. ایک تو ہو گیا تھا کانسٹنٹ ایکٹیویٹیز, یعنی کہ جس میں ہر کوئی چیز کانسٹنٹ رہتی ہے. دوسرا ہو گیا ان بیلنسڈ ایکٹیویٹیز, یعنی کہ جو ڈسٹربنس ایک ایکو سسٹم میں لاتی ہے, اس کی وجہ سے دوسرے ایکو سسٹمز پہ بھی اثر پڑتا ہے. اور اس طرح سے انسان بہت سارے ڈسٹربنس کے لیے ذمہ دار ڈائریکٹلی خود ہے. تو with this we completed today's topic. Thank you.